मेरी प्यारी अम्मी पार्ट 3। अगर मेरी बेटी की भी ज़रूरत पड़ी तो मैं पीछे नहीं हटूँगा, क्योंकि मैंने इस मुकाम तक पहुँचने के लिए बहुत मेहनत की है। मेरी अम्मी कहने लगी, चलो तुम अपने बॉस को बोलना कि पूरी रात वो यहाँ पे ना रुके, बस 2 घंटे रुके, मैं उसका अच्छे से काम कर दूँगी। क्योंकि जब भी वो पूरी रात रुकता है मैं तो कुछ दिनों तक चल भी नहीं सकती, वो मेरी ऐसी हालत कर देता है। ये सुन के मैं काफ़ी हैरान हुआ, क्योंकि मेरे सामने तो कभी भी अब्बू का बॉस हमारे घर नहीं रुका था। और फिर मुझे याद आया कि हम तो रात को अपने अपने कमरों में सो जाते हैं, क्या पता वो सारी रात यहीं पर रहता हो और सुबह किसी भी वक्त चला जाता हो, क्योंकि वो अक्सर यहीं पे बैठे होते थे, तभी हम सोने के लिए चले जाते थे। मेरे अब्बू की कंपनी के जो मालिक थे उनकी उम्र 60 साल के लगभग थी, लेकिन वो हट्टे कट्टे, इसलिए उनके चेहरे से उसकी उम्र का अंदाज़ा लगा पाना थोड़ा मुश्किल है। क्योंकि मेरे अब्बू की उम्र 50 साल थी और उसकी 60 साल, लेकिन वो दिखने में मेरे अब्बू से जवान नज़र आता था। फिर मेरा अब्बू कहने लगा, अरे आयशा, तुम्हें तो पता है हमारे बच्चे हैं, कल को इनकी शादी भी करनी है, और मैं वैसे भी अब रिटायर्ड होने वाला हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि मैं कुछ बड़ा हाथ मारूँ या किसी बड़े ओहदे पर कंपनी पे फाइज हो जाऊँ, ताकि मेरी जगह कल को मेरे बेटे को जॉब मिल जाए, तो मैं आराम से रिटायर्डों वाली ज़िंदगी गुजारूँगा। चलो तुम मेरे लिए ना सही, अपने बेटे के लिए ही कुर्बानी दे दो। तो मेरी अम्मी कहने लगी, बस मैंने जो कहना था वो कह दिया, उसको 2 घंटे यहाँ पे रहने दूंगी, इससे ज़्यादा नहीं। तो मेरा अब्बू कहने लगा, यार मैं उसे कैसे मना कर सकता हूँ कि मैं आपको 2 घंटे से ज़्यादा अपने घर में नहीं रोक सकता। तुम्हें तो पता है इस घर का सारा खर्च, और तो और जब हमने ये घर बनाया था तब भी उन्होंने कितना मोटी रकम हमें दी थी। चलो तुम अभी तो जैसे तैसे करो, मैं कुछ सोचता हूँ इस बारे में। ये कहते हुए मेरा अब्बू वहाँ से चला गया और मैं फिर बाहर आया। मैंने देखा अम्मी अभी तक सोफ़े पर ही बैठी हुई थी और थोड़ी परेशान लग रही थी। मैंने कहा, क्या हुआ अम्मी, अब्बू आए हुए थे और वापस चले भी गए? तो मेरी अम्मी कहने लगी, हाँ अहमद, वो अपने बॉस के बारे में बताने आए थे कि वो घर पे आ रहे हैं, उनके लिए अच्छा सा खाना तैयार करो। जाओ मेरे बेटे, कुछ बाज़ार से खाने को तो ले आओ। अब मुझे अम्मी बताना तो नहीं चाहती थी, लेकिन मैं ये बात अपनी अम्मी से शेयर करना चाहता था, तभी तो मेरा भी काम होने वाला था। मैंने कहा, अम्मी आप कुछ परेशान लग रही हैं, अब्बू भी ना कितना तंग करते हैं और उनके बॉस हर हफ्ते हमारे घर आते हैं। फिर मैंने पूछा, अम्मी अच्छा मुझे एक बात तो बताएं, हम तो सोने चले जाते हैं, अब्बू के बॉस कब तक हमारे घर में रहते हैं? जैसे ही मैंने ये सवाल किया मेरी अम्मी परेशान होने लगी, कहने लगी, क्यों, तुम्हें क्या हुआ है आज? और वैसे भी मुझे कैसे पता होगा कि वो कब तक यहाँ पे रहते हैं? वो और तुम्हारे अब्बू टीवी लॉन्च में बैठे रहते हैं और ऑफिस की कुछ बातें करते रहते हैं। मैं सोने चली जाती हूँ, फिर मुझे पता नहीं चलता कि वो रात को कितने बजे तक हमारे घर पे रुका। फिर मैंने कहा, अम्मी मैं कुछ आपसे बात करना चाहता हूँ। फिर मैंने कहा, अम्मी ये जो अब्बू के बॉस हैं वो मुझे कुछ ठीक इंसान नहीं लगते, वो हमारे घर इतना क्यों आते हैं? आप उनको रोकती क्यों नहीं? हम तो उनके घर नहीं जाते। मेरी अम्मी कहने लगी, अहमद अपना दिमाग कम चलाओ, पढ़ाई पे तवज्जो दो। जाओ, ये मैंने तुम्हें कुछ सामान लिख दिया है, ये ख़रीद के लाओ। ये बोलते हुए मेरी अम्मी ने मेरे हाथ में एक पर्ची पकड़ाई और ख़ुद किचन समेटने चली गई। मेरी अम्मी को ये नहीं पता था कि मैंने अब्बू और अम्मी की सारी बातें सुन ली थी। अब मैं ये सोच रहा था कि मैं किसी दिन जब मेरे अब्बू के बॉस हमारे घर पे होंगे, रात को उठूँगा और अम्मी के कमरे में जाके देखूँगा कि आखिर हो क्या रहा है। फिर मैंने सोचा कि किसी दिन क्यों, आज क्यों नहीं, आज भी तो मुझे मौका मिलने वाला था। फिर मैंने यही सोचा कि आज रात के 3 बजे तक जब सब लोग सो चुके होंगे तब मैं अब्बू के कमरे में जाके देखूँगा। और मैं ये भी सोच रहा था कि जब मेरे अब्बू के बॉस मेरी अम्मी के साथ होते हैं तो मेरा अब्बू कहाँ पे होता है? फिर मुझे लगा शायद वो टीवी लॉन्च में बैठते होंगे, और अगर मैं उठा और वो टीवी लॉन्च में ही बैठे हुए तो फिर मैं कैसे देखूँगा? यही सोचते सोचते मैं बाज़ार पहुँच गया, अम्मी का बताया हुआ तमाम सामान ख़रीदा और फिर मैंने सोचा कि आज रात उठूँगा लाजमी। अगर अब्बू हुए तो पानी पीकर वापस सोने चला जाऊँगा, और अगर अब्बू टीवी लॉन्च में नहीं हुए तो फिर मैं उस कमरे में देखने की कोशिश करूँगा। जब मैं घर पहुँचा मैंने घर की बेल बजाई तो उरूज ने दरवाज़ा खोला। मैं घर में दाखिल हुआ, मेरी अम्मी मुझे कहीं नज़र नहीं आ रही थी। मैंने उरूज से पूछा कि अम्मी कहाँ गई हैं? वो मुझे कहने लगी कि अम्मी नहाने गई हैं। अब तकरीबन रात भी हो गई थी और अमूमन रात के इस टाइम मेरी अम्मी नहाती नहीं थी जिस दिन मेरे अब्बू के बॉस ने आना होता था। अब मुझे तो सारा खेल समझ आ चुका था।
کہ میرے اس گھر میں کیا ہو رہا تھا۔ پھر میں نے کچن میں سامان رکھا اور ٹی وی لانچ میں ٹی وی آن کر کے بیٹھ گیا۔ پتہ نہیں میری امی کب آئی۔ پھر وہ کچن میں چلے گئے، کھانے کی تیاری کرنے لگی۔ اتنے میں رات کے 11 بجے تو ہمارے دروازے پہ دستک ہوئی۔ میری امی نے مجھے آواز دی، کہنے لگی جاؤ دروازہ کھولو، تمہارے ابو ہوں گے۔ میں نے جب جا کے دروازہ کھولا تو سامنے میرا ابو اور ان کے باس کھڑے ہوئے تھے۔ میرے ابو کے باس نے مجھے دیکھتے ہی کہنے لگے، کیسے ہو احمد بیٹا، اور سناؤ تمہاری پڑھائی کیسے چل رہی ہے؟ یہ وہ بات ہر دفعہ پوچھتے تھے، لیکن آج ان کے پوچھنے پر مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ مجھے ان پہ شدید غصہ آ رہا تھا کہ میری امی اتنا خوبصورت اور یہ شخص دکھنے میں بھی ایسا، بس اس کے پیسے کا کمال تھا کہ میری امی خاموش تھی۔ پھر میرا ابو اور اس کے باس گھر میں داخل ہوئے۔ میری امی نے انہیں سلام کیا تو میرے ابو کے باس میری امی کو کہنے لگے، بھابھی جی آپ کے ہاتھ کا کھانا تو میں سارا ہفتہ مس کرتا رہتا ہوں، اور میں یہی سوچتا رہتا ہوں کہ کب ایک ہفتہ گزرے گا اور آپ کے ہاتھ کے کھانے نصیب ہوں گے۔ یہ بات وہ تھوڑا مسکرا کر بولے تھے۔ میں سمجھ چکا تھا کہ وہ کس بارے میں بات کر رہے ہیں۔ ہمارے سامنے عموماً وہ ایسے ہی بات کرتے تھے۔ پہلے تو مجھے یہ گفتگو نارمل لگتی تھی، لیکن اب مجھے اس گفتگو کا پورا اندازہ ہو چکا تھا۔ پھر امی نے کچن سے عروج کو آواز لگائی، عروج بیٹا کھانا بن گیا ہے، میرے ساتھ ٹیبل پہ لگوا دو۔ عروج اور امی نے مل کے کھانا ٹیبل پہ لگایا۔ ابو اور ان کے باس ٹیبل پہ بیٹھے کچھ آپس میں سرگوشیوں میں بات کر رہے تھے۔ میں نے ان کی گفتگو سننے کی کافی کوشش کی، لیکن مجھے ان دونوں کی آواز بالکل نہیں آ رہی تھی۔ ہم سب کھانے کی ٹیبل پہ بیٹھے کھانا کھا رہے تھے، اور میرے ابو کے باس بار بار میری امی کو دیکھ کر آنکھوں سے کچھ اشارے بھی کر رہے تھے۔ میرا خیال ہے کہ وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ آج میں تمہاری ایسی حالت کروں گا، لیکن جیسے ہی میں دیکھتا تو وہ ایک دم ادھر ادھر دیکھنے لگتے۔ سامنے عروج بیٹھی ہوئی تھی اور میرے ابو کے باس اس سے مخاطب ہوئے، کہنے لگے ارے بیٹا عروج، تم تو بڑی ہو گئی ہو۔ تو عروج کہنے لگی ہاں میں تو پہلے سے ہی بڑی ہوں، بس آپ کو آج پتہ چل رہا ہے۔ پھر میرے ابو کے باس میرے ابو سے کہنے لگے، ارے بھائی اگر اس کی نوکری لگوانی ہے تو اس کی بھی جگہ بناتے ہیں نا آفس میں، یہ بھی کمائے گی تو تمہارے گھر کے حالات اچھے ہو جائیں گے۔ میرا ابو کہنے لگا ہاں کیوں نہیں، اور ویسے بھی اس کی تعلیم مکمل ہونے والی ہے تو اس نے یہی کام ہی تو کرنا ہے۔ پھر عروج ابو کو کہنے لگی، نہیں ابو میں ابھی آگے پڑھنا چاہتی ہوں، مجھے جب بھی نوکری کرنی ہوگی تو میرے پاس انکل کا نمبر ہے، میں خود ان سے بات کر لوں گی۔ یہ سن کے میں پریشان ہو گیا، کیونکہ ابو کے باس کا نمبر تو آج تک میں نے بھی نہیں لیا تھا۔ پتہ نہیں عروج کے پاس ان کا نمبر کیسے آیا اور اس نے کیوں رکھا ہوا تھا۔ اور پھر میں نے یہ سوچ لیا تھا کہ میں عروج سے پوچھوں گا ضرور کہ تم نے انکل بختیار کا نمبر کیوں رکھا ہوا ہے۔ میرے ابو کے باس کا نام بختیار صاحب تھا، وہ ایک چالاک انسان تھا۔ اور پھر میرے ذہن میں ایک دم یہ بات آئی، کہیں بختیار صاحب میری بہن کے ساتھ بھی تو۔ پھر میں نے سوچا کہ اس کام کے پیچھے اب جب میں لگ پڑا ہوں تو میں اس کی پوری معلومات کروں گا۔ بس سب سے پہلے اپنی امی کو انکل بختیار کے چنگل سے نکالنا تھا۔ اسی طرح ہم سب نے کھانا فنش کیا۔ میری امی نے کچھ میٹھے میں بھی بنایا ہوا تھا۔